बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी आईएम के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसे जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म की राह दिखाई। नाज़रीन, वज़ीर आज़म बड़ा जाहिराना अंदाज में कल बोले हैं कि अगर मुझे हुकूमत से बाहर किया गया तो मैं और ख़तरनाक हो जाऊँगा। ये पैगाम किसको दिया गया? अपोजिशन को या किसी और को? अपोजिशन कहती है हमारे लिए ये कोई नए नहीं है और हमने इनको देखा हुआ है हुकूमत के बगैर भी, तो ये पैगाम हमारे लिए नहीं है बल्कि ये पैगाम किसी और के लिए। मामला जो हैं बड़े अजीब व गरीब चल रहे हैं। कुछ मशीरान जो हैं वो हुकूमत के इस्तीफे दे चुके हैं। मरियम नवाज कहती हैं कि चंद दिनों की बात है, हुकूमत जाने वाली है। मरियम औरंगजेब कहती हैं कि बिस्तरा बांध लो, अब घर जाने की तैयारी करो, फिर हम देख लेंगे, तुम भी हमें देखना कितने खतरनाक हो और हम भी तुम्हें देखेंगे तुम कितने खतरनाक हो। तो ये मामला जो है ये चलते रहेंगे। ये सियासी बयानात होते हैं, इसमें घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि वज़ीर आज़म कहते हैं घबराना नहीं है। ताहम लोग कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म इस वक्त घबराए हुए हैं। बात तफसील से करूंगा, आगाही दूंगा आपको क्या कुछ हो रहा है, क्या होने वाला है, किस तरह ये मामला आगे बढ़ेंगे। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का भी इजहार करें। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कहा कि अगर मैं हुकूमत में ना रहा तो ज़्यादा ख़तरनाक हो जाऊंगा। तो सोचने की बात तो है कि किसको कह रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि महंगाई की वजह से मैं नींद नहीं कर सकता, मुझे नींद नहीं आती, मैं परेशान हूँ। दूसरी जानिब उन्होंने कहा कि जो भी उन्होंने कोशिशें की वो आवाम के लिए की और उसके नतायज जल्द निकलेंगे, लेकिन अपोजिशन इस बात का समझ नहीं रही, अंदाजा नहीं लगा रही। अब इस वक्त जो सोचने की बात है, सारे मामला जो वैसे लग रहे हैं कि जैसे सचमुच, क्योंकि आप गौर करें, मैं भी कई वीलाग में कह चुका हूँ कि 3 माह जो है इनके लिए बड़े ख़तरनाक हैं। और हमारे दोस्त अजमल रहीम साहब जो माहिर सितारा शनास हैं और जो मतलब सितारों की चाल जानते हैं, उनका भी कहना यही है कि 3 माह वज़ीर आज़म के लिए बड़े सख्त हैं, इमरान खान साहब के लिए। अब ये मामला जो है साथ साथ चल रहे हैं। अपोजिशन अपनी सबबंदी कर रही है, मुख्तलिफ जमातें इकट्ठी हो रही हैं, बिलावल की और शहबाज शरीफ की मुलाकात हो रही है। अपोजिशन पहले भी कुछ नहीं कर सकी, अब भी नहीं कुछ करेगी। हम इस बात पे ओके, हम मान लेते हैं। लेकिन आज का एक बड़ा अहम बयान जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ वो ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ यानी कायद आज़म के साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात ने कहा है, पहली बार कह रहा हूँ कि वज़ीर आज़म अपने मशीरों, दोस्तों और बल्कि मैं जैसे कहता हूँ कि नादान दोस्तों से खबरदार रहें। उन्होंने कहा कि जो एडवाइज़र्स हैं ये पता नहीं किसकी ड्यूटी दे रहे हैं। तो इमरान खान को मैं हमेशा कहता हूँ वो सीरियस नहीं लेते इस बात को, लेकिन इस दफ़ा मैं अलल ऐलान ये बात कर रहा हूँ कि उनके एडवाइज़र जो हैं वो किसी और की ड्यूटी दे रहे हैं। अब सोचने की बात तो है। उन्हें ये भी कहा कि देखें ना, आप ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब कहते हैं कि मुझे ईवान में बोलने नहीं दिया जाता, तो कौन नहीं बोलने देता? आखिर ईवान में उनकी अक्सरियत मौजूद है। तो वो लोग क्या कर रहे हैं? वो जो वजीफे ले रहे हैं, वो जो वहाँ पार्लियामेंट में बैठे हुए तनख्वाहें ले रहे हैं, तो वो क्यों नहीं मुखालफिन की ज़बान बंद करते कि इमरान खान जो कायद ईवान है उनको बोलने का मौका मिले? उन्होंने कहा ये सब गलत है और ये क्या कहते हैं मिस इन्फॉर्मेशन है, ऐसे वो बयान नहीं थे। लेकिन ये सारा काम, ये गोरख धंधा जो है एडवाइजर्स का है। एडवाइज़र मशीरान जो हैं वो लोग हैं। अभी कौन लोग हैं, कहाँ से आए हैं, किस तरह ये सिलेक्ट हुए हैं, एक बार फिर यानी वो कहते हैं ना, पंजाबी से कहते हैं मंजी थल्ले टांग फेरो। चौधरी साहब ने साफ कहता, उन्होंने ये नहीं कहा मिट्टी पाओ जो हो रहा है दो। हालांकि वो हमेशा दरगुजर करने के कायल हैं और वो हमेशा कहते हैं कि छोड़ो, बुरहान बड़ा होने से बेहतर है कि मिट्टी पाओ तो गल नूं अगे टोरो और तरक्की और खुशहाली की बातें करो, मिल के चलने की बात करो, जमहूरियत की बात करो, सियासत की बात करो, मुल्क के इस्तेकाम की बात करो। लेकिन इस वक्त चौधरी साहब ने कह दिया है कि इमरान खान साहब मंजी थले डांग फेरो, और अपने इर्द गिर्द देखो कौन से नादान दोस्त जो है वो इकट्ठा है और वो नादान दोस्त आपको नुकसान पहुंचा रहे हैं। वो कह रहे सारे मशीरान जो हैं ये हुकूमत को, और ख़ास तौर पे सारे, जब आप हुकूमत को नुकसान पहुंचाते तो नुकसान कायद का होता है, यानी तहरीक इंसाफ के कायद और वज़ीर आज़म इमरान खान जो पार्लियामेंट के कायद हैं उनका नुकसान होता है।
تو عمران خان صاحب کو سوچنا چاہیے کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، کون کر رہے ہیں، اور یہ ان کی حکومت کو کمزور کر رہے ہیں۔ اگر آپ اور میں غور کریں اور پچھلی معاملات کو ہم دیکھنے کی کوشش کریں اور آپ پلٹیں، تو ہمیں یہ بات نظر آئے گی کہ اپوزیشن وہ کہتی ہے ہم تو اپنی سیاست کر رہے ہیں اور مثبت سیاست کر رہے ہیں کہ اگر یہ الیکٹڈ ہیں، اگر یہ سلیکٹڈ ہے تو چلیں انہیں 5 سال جس طرح گزارنے ہیں۔ جب انہوں نے انتہا کر دی تب یہ معاملات ہوئے ہیں، تو ہم اس طرح ان کے خلاف ہوئے ہیں، سڑکوں پہ آئے، ورنہ ہم نہ آتے، ہم کہتے چلیں اپنا ٹائم پاس کریں۔ لیکن ان کا یہ دعویٰ تھا کہ اپنے بھار سے خود گر جائیں گے۔ ان کی اپنی صفوں میں ایسے لوگ موجود ہیں، کالی بھیڑیں، جو ان کو لے بیٹھیں گے۔ آج سابق وزیر اعظم پاکستان چودھری شجاعت حسین نے یہ بات کی ہے کہ جب پیٹرول کی آپ قیمت بڑھاتے ہیں تو فائدہ کس کو ہوتا ہے؟ فائدہ مافیا کو ہوتا ہے، ذخیرہ اندوزوں کو ہوتا ہے، جن کی راتوں رات جو ہے رقم دگنی ہو جاتی، بڑھ جاتی ہے۔ لیکن نقصان کس کا ہوتا ہے؟ غریب کا ہوتا ہے۔ غریب کو کوئی ریلیف نہیں مل رہا۔ تو یہ معاملات جو ہیں جمہوریت کے، اس میں یہی ہوتا ہے کہ جمہور کو عزت دی جائے۔ ایک جانب تو ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹر کی عزت کی بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ووٹر کو عزت دو، جمہور کو عزت دو جس نے تمہیں اقتدار سونپا ہے۔ جب اقتدار سونپا ہے تو ظاہر ہے اس کے لیے کوشش جو ہے مل کے کرنی ہوتی ہے، سب کو مل کے ایک مشترکہ موومنٹ چلانی ہوتی ہے تاکہ ملک و ملت کی جو ہے شان جو ہے وہ بڑھے اور کسی قسم کی سستی نہ ہو، اور حکومت جو ہے وہ گڈ گورنر سے آگے بڑھے۔ آج ایک اتحادی جماعت کے سربراہ کا یہ کہہ دینا وزیر اعظم صاحب کے لیے کہ وزیر اعظم صاحب کل جس انداز میں جارحانہ بولے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ اس بیان کے پیچھے، یعنی چودھری شجاعت کے بیان کے پیچھے یہ رائے بھی ہے کہ آپ کس کی ایما پہ بولے ہیں، کیوں بولے ہیں، یہ بھی تو بتائیں۔ انڈائریکٹ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ آپ کو مشیران ٹھیک نہیں ہے، جو ایڈوائز آپ کو کرتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں، وہ کسی اور کا کھیل کھیل رہے ہیں، وہ آپ کی ڈیوٹی نہیں دے رہے، بلکہ وہ ڈیوٹی فل ہے تو کسی اور کی ڈیوٹی دے رہے ہیں۔ کس کی ڈیوٹی دے رہے ہیں؟ عمران خان کو یہ تو سوچنا ہوگا نا کہ ارد گرد جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو اپنے پیارے ہیں، وہ کر کیا رہے ہیں اور کیوں کر رہے ہیں۔ اگر یہ ایڈوائز پہ وہ بولے تو پھر تو عمران خان کو آج رات نیند نہیں آنی چاہیے کہ سیاسی بصیرت کے مالک ہیں چودھری شجاعت اور ایک سینئر سیاستدان ہیں، تو انہوں نے یہ بات کر دی، حالانکہ وہ اتحادی ہیں، بڑے اتحادی ہیں، اور خالی بڑے اتحادی نہیں، ایک وفادار اتحادی ہیں۔ اگر آپ ماضی میں دیکھیں تو جب پیپلز پارٹی جو ان کی دشمن جماعت کہلاتی تھی، اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ قاف لیگ کو قاتل لیگ کہتی تھی بے نظیر کے حوالے سے، لیکن جب وہ اکٹھا ہوئے اور جمہوریت کے لیے آگے بڑھے اور چلے تو پھر وہ آخری وقت تک انہوں نے ساتھ نبھایا۔ یعنی چودھری برادران جو ہیں ایک وفادار اتحادی ہیں، وفادار ساتھی ہیں اور ایک سیاسی بصیرت رکھنے والے ہیں۔ لہٰذا عمران خان صاحب کو سوچنا پڑے گا، اور بات وہی ہوگی کہ منجی تھلے ڈانگ پھیرنی پڑے گی کہ اپنی صفوں میں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ ٹائم رہ گیا کم، اور اصل ٹائم تو گزار چکی حکومت، لیکن اس میں لوگوں کو کیا تحفہ دیا تو یہ دیکھنا تو پڑے گا۔ صرف یہ کہہ دینا کافی نہیں ہے عمران خان صاحب کا کہ وزیر اعظم کیسے انہوں نے کہہ دیا کہ مہنگائی کی وجہ سے مجھے رات کو نیند نہیں آتی، میں پریشان ہوں کہ مہنگائی کس طرح کم ہوگی۔ میں نے پچھلے دنوں بھی شاید یہ ولاگ میں بات کی تھی کہ وفاقی وزیر نے ایک نے اپنے دوستوں کی محفل میں یہ بات کی کہ دیکھیں عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہ بیان دے چکے ہیں کہ جب تک کشمیر کے معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے یا کشمیر کی پرانی صورتحال جو بحال نہیں کرے گا بھارت، جب تک اس سے مذاکرات نہیں کریں گے۔ لیکن اس کی وجہ سے یہ ہوا کہ اب ہم اپنی مہنگائی پہ قابو پانے کے لیے جو تجارتی محاذ ہے، یعنی بھارت کا اور پاکستان کا جو بارڈر ہے، اسے ہم نہیں کھول سکتے، ورنہ پیاز، لہسن اور ٹماٹر وغیرہ جو ہے وہ سستے مل سکتے ہیں۔ اب آپ یہ سوچیں کہ اگر ایک وفاقی وزیر اپنے دوستوں میں یہ بات کرے تو پھر بات تو چودھری شجاعت کی ہوئی نا کہ آپ کے حوالے سے لوگ باتیں کر رہے ہیں اور آپ کو جو لوگ ایڈوائس دے رہے ہیں یا جو آ کے آپ کے کان میں بات کر رہے ہیں کہ اس کو یوں نہیں یوں کر دیں، اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ شاید آپ کو آگے سے آگے پھنسانا چاہ رہے ہیں۔ مزید پھنسنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنے ارد گرد کے ماحول کو دیکھیں اور جو باقی ٹائم رہ گیا اس میں کوئی ایسا کارنامہ انجام دے جائے جس سے عوام کو ریلیف ملے، ورنہ آپ سوچیں کہ کیا ہوگا۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ ایک تو وزیر اعظم کہتے ہیں یو ٹرن جو ہے وہ بھی بہادری ہے، دلیری ہے، ہر شخص جو ہے وہ نہیں لے سکتا یو ٹرن، لیکن اسد عمر نے کہا کہ نواز شریف جن کو باہر بھیجا گیا تو اس میں 100% جو رائے تھی وہ عمران خان صاحب کی تھی اور دوسرے دن وہ مکر گئے۔
कि ऐसी बात मैंने नहीं की। कल परसों की बात है जो मैंने व्लॉग किया गवर्नर साहब के हवाले से, कि जिन्होंने कोई 24 अफराद या कम से कम 30 अफराद की मौजूदगी में, और जहां मैं मौजूद था, गवर्नर साहब ने ये कहा कि नवाज शरीफ, बेनज़ीर और इमरान खान को वज़ीर आज़म मैंने बनाया। ये अलग बात है कि उनका राय यही होगी कि मेरी कोशिशों से या मैंने उनके लिए काम किया और वो वज़ीर आज़म बन गए, लेकिन अफसोसनाक बात ये हुई कि जिम्मेदार मनसब पे बैठ के गवर्नर साहब ने भी इस बात की तरदीद कर दी और इससे भी वो मुकर गए, इनकार कर दिया उन्होंने कि नहीं मैंने ये नहीं कहा। जबकि इसकी रिकॉर्डिंग, चूंकि वो अपनी खास जो मीटिंग होती है उसमें कैमरा सिर्फ वो अपना बुलाते हैं, कैमरामैन उनके अपने होते हैं। अगर यहाँ मीडिया का कैमरा होता तो फिर ये सारी चीज़ें आ जाती हैं कि किस अंदाज में ये लोग मुकर जाते हैं। तो नाज़रीन, मुकरना नहीं चाहिए, इसलिए कि अपने कायम रहना चाहिए, अपनी बात पे कायम रहना चाहिए। एक अच्छे कायद की ये निशानी होती है। अब इस वक्त देखें यू टर्न हो गया, वज़ीर आज़म जो हैं, जो उन्होंने कहा है कि जब मैं सड़कों पे आ जाऊंगा तो फिर ज़्यादा खतरनाक होगा, हो सकता है कल उससे का भी यू टर्न वो ले लें। जिस तरह असद उमर ने यू टर्न ले लिया, जिस तरह गवर्नर पंजाब ने यू टर्न ले लिया, तो यू टर्न हर वक्त अच्छा नहीं होता। बात चौधरी शहजाद की, मजीद थले डांग फेरो, बाकी 1.5 साल जो बचा है इसमें अवामी खिदमत करो ताकि 2023 में इलेक्शन में कोई एक अच्छा चेहरा लेके जा सको। इमरान खान साहब के लिए बहुत बड़ा पैगाम है। आज इतना ही, फिर मिलेंगे किसी और उन्वान के साथ, नए मौजू के साथ। जाते जाते आपसे गुजारिश कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें ताकि हमारा और आपका राब्ता मुस्तकिल बुनियादों पर कायम रहे। और अपनी कीमती राय का भी इजहार करें। सदा सलामत रहें। अल्लाह निगहबान।